6 اور 7 मई के दरमियानी रात को भारत ने पाकिस्तान के 6 मकामात पर बुज़दिलाना हमला किया। तब से लेकर अब तक क्या कुछ हो चुका है, डिटेल्स आपके सामने रख रहे हैं। इस सूरत हाल की शुरुआत होगी पहलगाम मकबूजा कश्मीर में एक हमले के दौरान 26 अफराद की हलाकत से। भारत ने हमेशा की तरह इस बार भी बगैर किसी तहकीक के इस वाक़ये का इल्जाम फौरन पाकिस्तान पर लगा दिया और सिर्फ 10 मिनट में इसकी रिपोर्ट भी दर्ज करा ली गई। हालांकि जाए वक़ुआ से पुलिस स्टेशन का फासला ही कम से कम 25 मिनट का है। इसके बावजूद पाकिस्तान ने हमले की मजम्मत की और आजादाना तहकीकात की पेशकश भी की, लेकिन भारत ने कोई जवाब ना दिया और ना ही पाकिस्तान पर लगाए गए बेबुनियाद इल्जामात से मुतालिक कोई सबूत फराहम किया। 6 और 7 मई की दरमियानी रात 12:50 का वक्त था जब भारत ने ऑपरेशन सिंदूर का आगाज किया और रात की तारीकी का फायदा उठाते हुए पाकिस्तान के 6 मकामात को मिसाइल से निशाना बनाया। इन हमलों में बहावलपुर की तहसील अहमदपुर शर्किया, कोटली, मुजफ्फराबाद, बाग, कोटली लोहारा और मुरीदके में सिविलियन आबादी और मसाजिद को निशाना बनाया गया, जिनमें अब तक की इतलात के मुताबिक बच्चों और खवातीन की कसीर तादाद समेत 31 निहत्ते शहरी शहीद हुए। जहन में रहे कि पाकिस्तान के जिन मकामात पर मिसाइल मारे गए वहाँ कोई अस्करी तंसीबात वगैरह मौजूद ही नहीं है। इन हमलों में मुजफ्फराबाद की मस्जिद बिलाल, कोटली की मस्जिद अब्बास और अहमदपुर शर्किया की मस्जिद सुभान अल्लाह के अलावा मुरीदके की एक मस्जिद को भी निशाना बनाया। मिसाइल हमले की आड़ में भारतीय फिजाइया के तैयारों ने भी पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश की, लेकिन उनकी ये कोशिश 12:55 पर यानी 5 मिनट से भी कम वक्त में पाकिस्तानी फिजाइया ने खाक में मिला दी और दुश्मन का पहला तैयारा मार गिराया। 6 और 7 मई की दरमियानी रात 1:30 बजे के करीब DGISPR ने कंफर्म किया कि भारत ने अपने तैयारों के जरिए पाकिस्तान की फिजाई हुदूद में जारहियत की कोशिश की, लेकिन भारत के तैयारे पाकिस्तान की सरहद में दाखिल होने की जुर्रत नहीं कर सकते। शब 2 बजे के करीब भारत ने नीलम जहलम हाइड्रो प्रोजेक्ट पर भी गोलाबारी की, जो बैनुल अक़वामी कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी है। 2:40 पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का पाक भारत कशीदगी पर रद्द अमल आया। उन्होंने भारतीय जारहियत को शर्मनाक करार दिया। No, it's a shame. We just heard about it just as we were walking in the doors of the Oval. Just heard about it. I guess people knew something was going to happen based on 3:10 पर खबर आई कि पाकिस्तानी फिजाइया ने जिन भारतीय तैयारों को गिराया उनमें से एक का मलबा भटिंडा के इलाके से जबकि दूसरे का मलबा खनौर के मुकाम से मिला। पाकिस्तानी अफवाज ने न सिर्फ भारत के फिजाई जारहियत का मौसर जवाब दिया बल्कि भारतीय फौज को ऐसा सबक सिखाया जो उसे मुद्दतों याद रहेगा। जवाबी कार्रवाई में पाक फौज ने एक ब्रिगेड हेडक्वार्टर को भी निशाना बनाया और मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। पाकिस्तान ने भारतीय फौज की 6 महार यूनिट का बटालियन हेडक्वार्टर भी तबाह किया। ये यूनिट आजाद कश्मीर की वादी लीपा के सामने मकबूजा कश्मीर में है। नकियाल, जोली, बडोरी, पीरकंठी और तत्ता पानी सेक्टर्स में पाकिस्तानी फोर्सेज ने जबरदस्त जवाबी कार्रवाइयां की, जिसके बाद भारतीय फौजी शदीद दबाव में आकर अपनी चौकियां छोड़कर भागने पर मजबूर हो गए। 3:40 तक पाकिस्तानी फिजाइया भारत के 3 तैयारे गिरा चुकी थी। इसी दौरान सोशल मीडिया के साथ साथ इंडियन मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी फेक न्यूज की भरमार रही और कुछ इंडियन न्यूज चैनल तो अपनी ही लगाई गई खबरों से मुकर गए। इंडिया के पाकिस्तानी इलाकों पर हमलों के बाद जब DGISPR ने इंडिया के जंगी तैयारों के गिराए जाने की तफसील जारी की तो पहले इंडियन मीडिया ने इसको रिपोर्ट करने से गुरेज किया, लेकिन जब बैनुल अक़वामी खबर रसाई इदारों ने इसी खबर को रिपोर्ट किया तो इंडियन मीडिया के एक हिस्से ने इन रिपोर्ट्स पर खबर नशर करना शुरू कर दी। There's a fighter jet that has crashed in this particular location. सबसे पहले इंडियन खबर रसाई इदारे दी हिंदू ने एक सरकारी ओहदेदार के हवाले से रिपोर्ट किया कि जम्मू कश्मीर के अखनौर, रमबान और पंपोर के इलाकों में इंडिया के 3 जेट क्रैश कर गए हैं। 4:20 पर DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने मीडिया ब्रीफिंग में बताया कि भारत ने पाकिस्तान में 6 मकामात पर 24 मिसाइल हमले किए जबकि पाक फौज ने भारत के 5 तैयारे मार गिराए थे। At 6 locations where the Indians attacked last night unprovoked the blatant aggression that they did, अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन की जारहियत के जवाब में और अपने दिफा में दुश्मन के 5 तैयारे और 1 कॉम्बैट ड्रोन
جو پاکستان پر حملہ آور ہوئے تھے ان کو مار گرایا ہے۔ حملہ آور گرائے جانے والوں میں بھارتی فضائیہ کے جنگی طیاروں میں 3 رافیل، ایک MiG-29 اور ایک SU طیارہ شامل ہے۔ اس کے علاوہ ایک ہیرون کامبیٹ ڈرون بھی اس میں شامل ہے۔ پاک فضائیہ نے 3 رافیل، ایک MiG-29 اور ایک SU-30 طیارے کو دھول چٹائی، جس پر مودی کو بہت گھمنڈ تھا۔ رافیل کی کمی آج دیش نے محسوس کی ہے، دیش کا بہت نقصان ہوا ہے۔ اگر ہمارے پاس آج رافیل ہوتا تو شاید اس سے بھی نتیجہ کچھ اور ہوتا۔ صبح 5 بجے تک بھارتی افواج نے اپنی شکست تسلیم کرتے ہوئے چیک پوسٹوں پر سفید پرچم لہرانے شروع کر دیے، لیکن بھارت کی یہاں پر شرمناک حرکت یہ دیکھے کہ جس وقت 57 بین الاقوامی پروازیں پاکستانی فضائی حدود میں تھی، اسی وقت میزائل کے حملے کیے اور ہزاروں کی تعداد میں سویلین مسافروں کی زندگیاں خطرے میں ڈال دیں۔ صبح 8:45 بجے تک اس صورتحال کی وجہ سے تائیوانی اور جنوبی کورین ایئر لائن سمیت ایشیائی ایئر لائنوں نے روٹ بدل لیے۔ یوکرین کے جنگ کے بعد یہ ایئر لائنز پاکستانی اور بھارتی ایئر اسپیس استعمال کر رہی تھی، اور جب پاکستان نے بھارت کے رافیل لڑاکا طیاروں کو تباہ کیا تو اس کا اثر بین الاقوامی سطح پر بھی دیکھا گیا۔ اس حملے کے بعد رافیل طیارہ بنانے والی فرانسیسی کمپنی دسالٹ ایسوسی ایشن کے شیئرز کی قیمتوں میں نمایاں کمی واقع ہوئی۔ بھارت نے گزشتہ ماہ ہی فرانس کے ساتھ 26 رافیل M لڑاکا طیاروں کی خریداری کا معاہدہ کیا تھا۔ عالمی مارکیٹ نے پاک فضائیہ کی صلاحیتوں پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا، جس سے JF-17 طیارہ ساز کمپنی کے شیئرز میں 18% سے زائد اضافہ ہوا۔ 7 مئی کو دن 2 بجے کے قریب قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کا اعلامیہ جاری کیا گیا، جس میں کہا گیا کہ 6 اور 7 مئی کی درمیانی شب بھارتی مسلح افواج نے میزائل، فضائی اور ڈرون کے ذریعے پاکستان کے مختلف مقامات پر حملہ کیا۔ پاکستانی بھارتی جارحیت کے خلاف اپنے دفاع میں جواب دینے کا حق محفوظ رکھتا ہے، اور یہ حق اقوام متحدہ کے چارٹر آرٹیکل 51 کے تحت پاکستان کو حاصل ہے۔ اس اعلامیہ کے مطابق مسلح افواج کو جوابی کارروائی کا باضابطہ اختیار دے دیا گیا۔ پاکستان reserves the right and will respond to this aggression at a time, place and means of our own choice۔ اب بات کرتے ہیں حملے کے 24 گھنٹے بعد کی۔ 8 مئی کو بھارت کی جانب سے میزائل سے لیس 25 سے زائد اسرائیلی ساختہ ڈرونز مار گرائے گئے۔ یہ ڈرونز 35,000 میٹرز کی بلندی پر اڑ سکتے ہیں، جسے اینٹی ایئر کرافٹ گن سے نہیں گرایا جا سکتا۔ تاہم پاکستان کی آرمی اور ایئر فورس ایسے تمام ڈرونز کو برق رفتاری سے گرا رہی ہے۔ یہ ڈرونز لاہور، راولپنڈی، چولستان، چکوال، اٹک اور کراچی میں گرائے گئے۔ ترجمان پاک فوج لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے اپنی پریس کانفرنس میں ہیروپ ڈرونز کا ذکر کیا۔ ہیروپ ڈرون اسرائیل ایروسپیس انڈسٹریز IAI کے MBT میزائل ڈویژن کی جانب سے تیار کردہ ایمونیشن کا نظام ہے۔ 8 مئی کے ڈرون حملوں پر ہونے والے قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں ایک بار پھر دشمن کو منہ توڑ جواب دینے کا اعادہ کیا گیا ہے۔ چنانچہ کہا جا سکتا ہے کہ انڈیا کی شامت آنے والی ہے اور بہت جلد آنے والی ہے۔ یہ آن گوئنگ سچویشن کی اب تک کی لمحہ بلمحہ اپڈیٹس ہیں۔ جیسے جیسے ڈیولپمنٹ آتی جائیں گی ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔